ज़ियाद, क्या बदतमीजी है ये? दिन दिहाड़े क्या शराब खाना खोल बैठे हो घर में? जमाल बड़ाइश हॉल के बीचों बीच सोफे पर ज़ियाद को बेतरतीबी से लेटे देखकर ड्रिंक करता देखकर गरजा। तो क्यों अब इसके लिए भी हमें बड़ाइश खानदान के इकलौते वारिस की इजाज़त दरकार है? वो शराब से भरा गिलास टेबल से उठाता हुआ तमस्कर से पूछ रहा था। बकवास बंद करो और ये तमाशा भी। जमाल बड़ाइश इस ताने पर बुलबुलाते हुए दहाड़े। क्यों क्यों बकवास बंद करूं मैं? और मेरी बकवास कैसे बंद हो गई? बताएं आप जमाल बड़ाइच। वो गिलास टेबल पर पटक कर चीखता हुआ कुछ नशा और कुछ अंदर भरे जहर से सुर्ख हो रही आंखों के हमरा जबरदस्ती कदम जमाकर खड़ा हुआ। उप्स, सॉरी। आप वड़ाइच तो हैं नहीं, ना मैं वड़ाइच हूँ, ना ये महल हमारा है, क्योंकि आपको तो आपके वालिद मोहतरम दादा हजूर ने लात मार कर अपनी जायदाद वरासत अपने खानदान से निकाला। चटाख नाहंजार। बाकी मानदार अल्फाज जमाल वड़ाइच के दरो दीवार में थरथराहट पैदा करती थप्पड़ की आवाज और गरज ने हजफ कर लिए थे। ये क्या किया तुमने जमाल? सनीमा बेगम मेकअप से लुथड़ा चेहरा लिए भारी सिल्क की साड़ी का पल्लू संभालते हुए आवाज भागता सी वहां पहुंची। कुछ नहीं माँ, आपके सरताज से सच हजम नहीं हुआ तो सच्चाई का इनाम दिया है मेरे गाल पर। वो बाप पर जहरीली नजर डालकर तमस्कर से बोला। लेकिन इन्हें समझाएं कि सच नहीं बदलता। इनकी हैसियत उसके सामने पालतू कुत्ते जितनी भी नहीं है। चुप करो हरामखोर। जमाल बड़ाई जहरीले अजहरी की तरह इस पर झपटे। तनफ्फुस से हित्तक के साथ एहसास से तेज हो गई थी। क्यों चुप रहूं? हाँ, क्यों चुप रहूं? जवाबन वो भी हल्ला के भर चीखा। जब से होश संभाला है वड़ाइच इंडस्ट्रीज को अपनी मलकियत अपनी वरासत जाना, वहां मालिक व वारिस बनकर बैठा, सबको इशारों पर नचाया, और कल आपके चहीते भतीजे ने आकर सबके सामने आपकी मौजूदगी में मेरी ज़ियाद वड़ाइच की इज्जत दो कौड़ी की कर दी। आज मेरी जगह मीटिंग वो अटेंड करने गया है। मेरे पालतू कुत्ते उसके आगे वफादारी से दुम हिला रहे हैं और तुम कहते हो मैं चुप रहूं? क्यों चुप रहूं? वो बाप को छोड़कर चीखता चिल्लाता एक एक चीज को उठाकर फेंकते हुए मुगालजात बरतने लगा था। ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है जमाल। आज मेरा बेटा तुम्हारी वजह से इस महरूमी की इज्जत से गुजर रहा है। सलीमा पल्लू संभाल कर जमाल वड़ाइच के करीब आती किसी नागन की तरह फनकारी। अपना मुंह बंद रख जाहिल औरत, सब तेरी वजह से हुआ है। ना तू मेरी जिंदगी में आती ना हालात आज ये होते। जवाबन जमाल वड़ाइच की जुबान भी नहायत नाजेबा हो गई थी। कोई कह नहीं सकता था ये शहर का मोजिज खानदान है। मेरी वजह से? सलीमा ने पल्लू छोड़कर अपने सीने पर हाथ रखा। मेरी वजह से नहीं जमाल वड़ाइच, तुम्हारे सियासत में नाम बनाने जल्द अज जल्द शहर का नामी ग्रामी इंसान बनने की लालच की वजह से मैं तुम्हारी जिंदगी में आई। वो जहरीली नागिन की तरह बल खाकर फनकारी। और ये सब मेरी नहीं तुम्हारे भाई की वजह से हो रहा है। तुम्हारे बुढ़े बाप को जायदाद में तुम्हें हिस्सा देना ही नहीं था तो वजह मेरा बनाया और तुम्हें आग कर दिया। और भाई भाई कहकर अच्छे भाई की भरपूर अदाकारी करने वाला तुम्हारा भाई बजाय उस बुढ़े की मौत के बाद तुम्हें तुम्हारा हिस्सा लौटाने के गाजी बनकर जहरीला नाग की तरह तुम्हारी दौलत पर बैठा रहा और जाते जाते इस पर अपने सपोले को बिठा गया। और जब मैंने तुमसे कहा कि भाई के साथ बीवी बच्चों को भी मीठी नींद सुल। चटाख। आवाज नीचे रख जाहिल औरत, दीवारों के भी कान होते हैं। उल्टे हाथ का भरपूर थप्पड़ मारकर जमाल वड़ाई ने निहायत जाहिराना अंदाज में सलीमा का बाजू जकड़ा। मेरे बेटे को अगर इसका हक नहीं मिला तो तुम्हारी सियासत गई भाड़ में। ईंट से ईंट बजा दूंगी इस खोखली हवेली की। भूलना मत मैं कहाँ की और किसकी पैदाइश हूँ। चोला बदला है, चाल नहीं बदली मैंने। वो थप्पड़ खाकर होंठ से रस रहे खून को पल्लू से साफ करती गुराई। अजीब ही मंजर था इस महलनुमा घर के खूबसूरत से सजे कशादा हॉल का। बेटा मुगालजात बकते हुए तोड़फोड़ मचा रहा था। माँ बाप एक दूसरे को घटिया लहजे में खिताब करते हुए जंगलों की तरह लड़ रहे थे। जब्बार साहब, आप इनके लिए प्लीज़ जल्द अज जल्द कैबिन तैयार करवाइए और ख्याल रखिएगा कि ये वहाँ कंफर्टेबल भी हो, काम की तवज्जो भी दें। जब्बार साहब से फाइल लेते हुए अनाया ने मसरूफ से अंदाज में हुक्म दिया। क्यों? यहाँ तो मेरा टेबल मौजूद है, फिर मेरे लिए अलग टेबल क्यों? ग्लास वॉल से बाहर दौड़ती भागती गाड़ियों को बेजारियत से देखते ताबिश ने हैरत से पलट कर दरियाफ्त किया। खामोश मौदिब से खड़े जब्बार साहब ने बारी बारी दोनों को देखा। जब्बार साहब, आप जाकर ये काम जल्द मुकम्मल करवाएं और एलपी से कहिएगा कि आज की मीटिंग वाली फाइल लेकर कुछ देर में मेरे कैबिन में आए। वो ताबिश को नज़रअंदाज करके जब्बार साहब से मुखातिब हुई। वो फौरन जी मैडम कह के वहाँ से रवाना हुए। बीवी, बताया नहीं यार,
جب میرے لیے ٹیبل کرسی کے ساتھ بنفس نفیس باس نما استاد نما باس یہاں موجود ہے، پھر الگ کیبن کیوں؟ وہ گلاس وال کے پردے برابر کرتا دانستہ اس کے سوال کو اگنور کرنے کے لیے لیپ ٹاپ پر جھکی عنایہ کے قریب آیا۔ آفس میں رشتہ نہیں، رولز اینڈ ریگولیشنز کو ذہن میں رکھنا ہوتا ہے مسٹر تابش وسیع راحت، اور میں یہاں آپ کی باس ہوں جسے بے وجہ کے سوال اور وقت کا ضیاع سخت ناپسند ہے۔ وہ اسکرین سے نظر ہٹائے بغیر اسپاٹ سے انداز میں بولی۔ تابش کے آئی برو اوپر کو شوٹ کر گئے۔ تو گھر میں کون سا ہم رشتہ ناتا کی مالا جپتے رہتے ہیں؟ گھر بھی تو آپ بیوی کے روپ میں نہیں رہتی، وہاں بھی باس گری جھاڑتی ہیں، اور یہاں بھی۔ وہ محترمہ کی ارشادات پر برا مناتا ہوا بولا۔ عنایہ نے اس کی بات پر کوئی رد عمل نہیں دیا تھا۔ بھرپور انداز میں اگنور ہونے پر تابش نے آنکھیں سکیڑ کر گہری نظروں سے کام میں بری طرح مصروف خوبصورت مگر بے حد کھڑوس قسم کی اپنی زوجہ کو دیکھا۔ آفس پہنچ کے جن کے نقوش ہی نہیں لہجہ بھی ضرورت سے زیادہ تیکھا ہو گیا تھا، لیکن اس تیکھے پن میں بھی گریز چھپا تھا جسے تابش بھرپور محظوظ ہو رہا تھا۔ میٹنگ میں بھی وہی سے دامن بچاتی رہی تھی۔ جب تک آپ جا کر اپنی سیٹ پر بیٹھیں، لنچ تک آپ کا کیبن سیٹ ہو جائے گا۔ عنایہ اس کی گہری نظروں کی تپش سے اپنے نقوش کو جھلستا محسوس کر کے چاہ کر بھی کام نہیں کر پا رہی تھی۔ آپ کو خطرہ کیا ہے مجھ سے بیوی؟ پہلے بھی تو میں یہی ہوتا تھا۔ تابش مرضی سے اس کے سامنے ٹیبل پر اچک کر بیٹھا۔ پہلے کی بات اور تھی، اب کی اور ہے۔ عنایہ ناگواری سے کی بورڈ پر محو رقص انگلیوں کو روک کر لب بھینچ کر بھینچے لہجے میں باور کرایا۔ اس کی تیز پرفیوم کی خوشبو اتنے نزدیک سے نتنوں میں گھس کر دھڑکنوں میں عجیب سا شور برپا کر رہی تھی۔ اب کی بات کیا اور ہے مائی ڈیئر لیڈی باس ہٹلر؟ وہ اس کی حالت سے بھرپور لطف اندوز ہوتا انجان ہوا۔ آنکھوں میں مخصوص شدید چمک لوٹ آئی تھی جو لیڈی باس کے الجھے نقوش سے الجھ کر ان کی الجھن دو چند کر رہی تھی۔ اب مجھے بہت سارا کام کرنا ہے جو آپ کی موجودگی میں تسلی سے فوکس کر کے میں نہیں کر سکتی، سو پلیز۔ عنایہ اس کے شیر بننے پر ضبط سے بولی۔ وہ اٹھ بھی نہیں سکتی تھی چیئر سے، کیونکہ جس جانب سے نکلنا تھا اس طرف ہی تابش ٹیبل پر پھیل کر بیٹھا مسلسل اپنی نظروں اور لفظوں سے اس کی جان ہلکان کر رہا تھا۔ اور میری موجودگی میں آپ فوکس کیوں نہیں کر سکتی باس؟ وہ ذرا اس کی طرف جھکا۔ اس کے جھکنے سے تیز پرفیوم کی مہک نتنوں سے ٹکرائی۔ عنایہ نے زور سے آنکھیں میچیں۔ تابش پلیز جائیں یہاں سے، مجھے کام کرنے دیں۔ پرسوں بہت اہم میٹنگ ہے جس میں مجھے ٹینڈر آپ کے بھائی کی کمپنی کے خلاف جیتنا ہے۔ وہ آنکھیں میچ کر بڑے ضبط سے بولی۔ اضحاد کی فکر پر تابش کے شوق تاثرات سنجیدگی میں ڈھلے۔ آنکھوں کی چمک بھی ماند پڑ کر عجیب ہو گئی تھی۔ وہ خاموشی سے اٹھ کر ٹیبل سے دور ہٹ گیا۔ آپ ہی نے کہا تھا آفس میں رشتے ناتے نہیں ہوتے، اور پھر رائیول ہوتا ہے، اینڈ آل دی بیسٹ۔ وہ اسپاٹ سے انداز میں بول کر جا کر اپنی نشست پر بیٹھ گیا۔ میرا وہ مطلب نہیں تھا۔ اچانک اسے سنجیدہ دیکھ عنایہ نہ چاہتے ہوئے بھی صفائی پیش کی۔ میرا وہی مطلب تھا۔ تابش ونڈو اوپن کرتا بنا نظر ڈالے بولا۔ عنایہ لب بھینچ کر چند منٹ اسے دیکھتے رہنے کے بعد سر جھٹک کر کام کی طرف متوجہ ہو گئی۔ بولو دلارو، میں آئی۔ سیب کا ٹکڑا دلدارو کے منہ کے قریب لاتے ہوئے آرزو نے محبت سے لفظ دہرایا۔ جواباً دلدارو صاحبہ نے محض غلافی آنکھیں اٹھا کر اپنے پیچھے ہلکان پیاری مگر ضدی لڑکی کو دیکھا۔ یار دلدارو بولو نا، جس طرح یارو بولتا ہے۔ می آیا، تم بولو می آئی۔ اتنا مشکل نہیں ہے، تم کوشش تو کرو ایک بار۔ آرزو دوسری طرح سناٹا محسوس کر ذرا لجاجت سے بولی۔ دلدارو صاحبہ نے ناکو چنے چبوا دیے تھے لیکن ایک لفظ نہیں پھوٹی تھی۔ ناک رگڑ ڈالو جیجو کی بہن، ان کی خاموشی کا روزہ نہیں ٹوٹنے والا، کیونکہ میرا یار یارو کا لاسانی ہے، کوئی اس کے پاسنگ بھی نہیں ہو سکتا۔ یارو کے ہمراہ وہاں داخل ہوئے افنان نے بھرپور انداز میں آرزو کو تپایا تھا۔ تم نا میرے منہ مت لگو بھابھی کے بھائی۔ آرزو نے سیب کا ٹکڑا پلیٹ میں پٹک کر افنان کو قہربار نظروں سے دیکھا۔ مجھے شوق بھی نہیں ہے لگنے کا جیجو کی بہن، لیکن یہ بتاؤ آج صبح سے تم مرچیں کیوں چبا رہی ہو؟ افنان مزید تپانے کے لیے بھول پن کے ریکارڈ توڑنے لگا۔ فتنہ کے ساتھ رہ کر فتنہ گیری وہ بھی اچھی خاصی سیکھ گیا تھا، کیونکہ صبح کوئی کہکے لگا رہا تھا پھاپا کٹنے میسنی کا کردار پوری طرح ادا کر کے، میری اماں کے سامنے بیبا بچہ بن کے۔ وہ دانت پر دانت جما کر بولتی دلدارو کو صوفے پر رکھ غضبناک انداز میں کھڑی ہوئی۔ لا حول ولا قوت، یہ فضول الفاظ ہے۔ افنان نے کانوں کو ہاتھ لگائے۔ یہ فضول الفاظ نہیں، اعزازی خطابات ہیں۔ بڑا مزہ آتا ہے نا تمہیں میری اماں کے ہاتھوں مٹی پلیت کر آ کر؟ آرزو نے آنکھیں سکیڑ کر پوچھا۔ صبح سے وہ کھول رہی تھی اماں کے سوتیلے سلوک اور بھائی کے سالے کی جلا دینے والی مسکراہٹ کو یاد کر کے۔ ہاں ٹھیک اسی طرح جس طرح آنٹی تمہیں نواز رہی تھی اعزازی خطابات سے۔ افنان نے اعزازی خطابات پر خصوصی زور ڈال کر گویا آرزو کی دکھتی رگ پر ہاتھ رکھا۔ تم شٹ اپ!
आरजू बल खाकर कुछ ना समझ आया तो चीख पड़ी। दोनों को एक दूसरे में उलझा देख यारू ना महसूस अंदाज में कंधे से उतरकर सल्तनत दिल की मलका हुसन बहारा की ताजवर जालिम महबूब दरबार दिलदारू में हाजिर हुआ। दिलदारू, हेलो। यारू ने मोहब्बत से प्लेट से सेब उठाकर इसकी तरफ बढ़ाया। आंखों में मोहब्बत का एक अलग ही जहान आबाद था, लेकिन दिलदारू साहिबा कुछ ज्यादा ही संगदिल महबूब साबित हुई थी। हक की कदर ही नहीं थी। बड़ी बेमुरवती से रुख मोड़ गई। ए अच्छा है दिलारू, खा लो। यारू ने इस बेमुरवती पर छनाके से अंदर कुछ टूटने की आवाज को नजरअंदाज करते हुए इज्जत नफ्स और अना को दबाकर वापस सेब का टुकड़ा इसकी तरफ बढ़ाया। दिलदारू हूं करती उड़कर आरजू के कंधे पर विराजमान हुई। इस संगदिलाना तरदीद पर यारू की चोंच से सेब का टुकड़ा बेजान होकर गिरा था। सच ही है, मोहब्बत इंसान को बहुत ख्वार करती है। बंदे की इज्जत नफ्स की तो मानो माँ बहन ही हो जाती है। ये वही यारू था जो ताबिश के जरा तेज लहजे पर बात करने पर अना का परचम बुलंद किए इससे मिनते तरले यहाँ तक चोरी डाका डलवाता था, और दिलदारू साहिबा हमेशा इसकी मोहब्बत, अना, इज्जत नफ्स अपने परों तले झटक कर आगे बढ़ जाती थी। यारू, क्या हुआ? अफनान ने शोला ज्वाला से नजर हटाकर उदास यारू को देखा। होना क्या है, ठड़क जा रहा है तुम्हारा नाकाम आशिक यार। मेरी दिलदारू ने तो हमेशा की तरह रेड सिग्नल दिखा दिया, बस तुम्हारे यार के चेहरे की रंगत बदल गई। यारू से पहले आरजू बीबी नखुफत से दिलदारू का कारनामा पसे पर्दा यारू की बच्ची कुची इज्जत का जनाजा निकाल गई। शाबाश माय डार्लिंग। दोनों यारों की उतरी शक्ल देख आरजू तफाकुर से दिलदारू की पीठ थैलाती वहां से निकल गई। आरजू, मैंने तुमसे कहा था ना जाकर एनेक्सी से मेरा फोन ला दो, सुबह में लाना भूल गई थी। किचन से निकली याकूत तेजी से इसके करीब आई। अपिया यार, आप ही हद करती हैं, आप क्यों नहीं ले आई? आरजू ने खौफ से पूछा। मुझे लाना होता तो मैं तुमसे क्यों बोलती? याकूत ने शाकी नजरों से देखा, जिसके सवाल ही खत्म नहीं होते थे। दोबारा पूरे होशोहवास में वहां कदम रखने के बारे में वो सोच भी नहीं सकती थी कि वहां जाना। वही तो मैं आपसे पूछ रही हूँ कि आप क्यों नहीं लाई, मुझे क्यों कह रही हैं? दरवाजे के बाहर खड़े जुल्लुरैन को देख आरजू की आंखें चमकी, जबकि याकूत की सिर्फ पश्ती सो देख नहीं पाई आने वाले को। आरजू, मेरी प्यारी बहना, जिद ना करो, ला दो, फिर मैं तुम्हारे बायो के सारे ड्राइंग बना दूंगी। आपके याकूत ने लालच दिया, सुबह से वो बिना फोन की थी। वो तो मैं अपने मुजफ्फर चाचू से भी बनवा सकती हूँ, मुसव्वरा चच्ची। वैसे मैंने सुना है आप चाचू को शायद जन्नात जल्लाद कहती हैं। आरजू ने आंखों में चमक लिए पूछा। इससे कम भी तो नहीं है। बेसाख्ता इसकी जुबान फिसली। जी? आरजू का शरीर जी जितना लंबा था, कप पर खड़े जुल्लुरैन की आंखों का हुजम भी उतना ही बढ़ा था। मेरा मतलब है, मैंने ऐसा कब कहा? मैं क्यों कहने लगी इन्हें ऐसा? तुम्हें लाना है तो ला दो, वरना रहने दो, मुझे इसकी ज्यादा जरूरत भी नहीं। याकूत इसकी चलाकी पर तेज तेज बोली। इसी असना में दिल की धड़कन दोबाला हुई। वैसे दिल में तो कहती होंगी यार, आरजू ने राजदारी से पूछा। फजूल ना बोलो, और तुम्हारी हेल्प भी नहीं चाहिए, मैं जा रही हूँ। याकूत धक धक करते दिल के हमरा नाराजगी से कहती वापस के लिए मुड़ी, लेकिन चंद कदम के फासले पर खड़े जुल्लुरैन को देख कर इसके रहे सहे आसान भी खता हो गए थे, जो बड़ी संजीदा नजरों से बराह रास्त इसे ही देख रहा था। चाचू, आप कहें तो मैं दिलदारू के साथ चच्ची प्यारी को भी बोलना सिखा सकती हूँ, आरजू ने शरारत से ऑफर की। याकूत ने दिल ही दिल में इस बहनुमा दुश्मन को सलवातें सुनाई। अभी तो तुम जाकर मेरे लिए कप अपने हाथ की स्पेशल चाय बना दो, बाकी के ऑफर्स पर फिर गौर करते हैं। जुल्लुरैन इस खूबसूरत पत्थर की मूरत से नजर हटाए बगैर बोला। जो हुक्म मेरे आका। आरजू आज जाना अंदाज में जरा सा गर्दन को खम देती पलक झपकते वहां से 9 तो 11 हो गई। ना मैं आदम खोर हूँ, ना दिन दहाड़े इंसान का शिकार करता हूँ, लेकिन तुम्हारे इस फोन ने मेरा सुकून ना सिर्फ गारत कर दिया, बल्कि तसलसल से बचकर मेरा टेम्पो भी तोड़ दिया। वो अपने हाथ में पकड़ा फोन देकर याकूत के करीब आया, जो नजरें झुकाए मुसलसल लब को चल रही थी। अब पकड़ भी लो। वो इसे हनूज खड़ा देख नीचे आवाज में दहाड़ा। ये लड़की इसे मजबूर करती थी सख्ती करने पर। इसे याद नहीं पड़ता था कब इसने इस पर जुल्म ढाए थे, जो ये इस कदर इससे खौफजदा रहती थी कि घर का हर फर्दन इसे याकूत के डरो खौफ की कहानी सुनाता था। और हाँ, अनेक्सी मारने की जरूरत नहीं है, मैं आज अधूरा काम मुकम्मल करने वाला हूँ, तो सारी रात तुम्हारी फेरादारी नहीं कर सकता। वो फोन इसके हाथ में थमाकर बोलता वहां से निकल गया। अल्लाह अल्लाह, ये घर है घोड़ों का अस्तबल, इतना बड़ा कि बंदा वुसअत देकर ही बेजार हो जाए। अनायना थककर गार्डन की घास पर आलती वालती मार के बैठती हुई बेजारियत से बोली।
8 घंटा इस महल नुमा घर में बुलाए बुलाए फिरकर वो ठीक ठाक थक गई थी। जितना बड़ा घर था इतना ही बड़ा इस घर का गार्डन एरिया था। अगले हिस्से में स्विमिंग पूल भी था जहां वो बैठकर अपना पेंडिंग काम करती रही थी। लेकिन फिर कोफ्ता वजारियत पूरी तरह इस पर हावी हो गई थी। जबकि वो अपने घर जब रिसर्च का काम कर रही होती थी तो कई कई दिन चैन खाना पीना फरामोश के कमरे में बंद रहकर काम मुकम्मल करती थी। लेकिन यहाँ वो चंद घंटों में एक ताहट का शिकार हो गई थी। अगर इंसानों की तरह वो सुनहरी आंखों वाला देव इसे अपना मकसद बता देता तो देर नहीं लगाती वो इस वीरान हवेली से दफा होने में। लेकिन शुमई किस्मत, वो भी घाट घाट का पानी पीकर आया था। पक्का खिलाड़ी था, जासूस के साथ कसौटी खेलने बैठ गया था। क्या पूरे घर की दरो दीवार से जान पर टाल कर लिया जब गार्डन की घास से मेरा मकसद उगलवाने की तगोदो में लगी हो। अकब से उभरी तमस्कर भरी आवाज पर एक ताहट से गार्डन की घास नोचरी अनायना ने गुस्से भरी नजर उठाई। मुकाबिल ब्राउन 3 पीस सूट में खुदा की अता करदा अपनी तमाम तर वजाहत की नुमाइश करता सुनहरी सर्द आंखों में तंजिया चमकली ऐसे ही देख रहा था। अनाबी लबों पर दिल जलाती मुस्कुराहट रक्सा थी। अनायना का बस नहीं चला इसकी आंखें और मुस्कुराहट दोनों नोच डाले इस घास की तरह। मैं बेवकूफ़ नहीं जो बेजान चीज़ों पर वक्त बर्बाद करूं। मैं डायरेक्ट इसी की खोपड़ी पर बंदूक रख के तोते की तरह रट्टे लगवाती हूँ जो मेरे शक के दायरे में आता है। फिर तो तुम हो ही मेरी यकीन की फहरिस्त में। वो दोनों हाथ झाड़कर इसके मुकाबिल खड़ी होती दबंग अंदाज में बोली। इम्प्रेसिव। हस्बे आदत इसके अंदाज पर आजाद के आईब्रो ऊपर को शूट कर गए जो नायना को सख्त नागवार गुजरे थे। फिर पूरे दिन क्या किया तुमने घर बैठकर? तुम्हारी आदत तो नहीं 7 मिनट भी एक जगह टिक कर रहने की? आजाद ने यूं लगावट से पूछा जैसे कितनी फिक्र हो इसे अपने मनकूहा की, तन्हाई की, या बरसों से इनके दरमियान मोहब्बत का ठाटे मारता समंदर मौजन हो। मेरी आदतों हरकतों के उतार चढ़ाव में आप मत पड़े साहब। मेरी आदतें मेरी लौंडी गुलाम है, मैं आदतों की ताबे नहीं। वो दोनों हाथ जेब में अड़स कर अपने मखसूस बेनियाज अंदाज में बोली। अच्छा, मुझे लगा तुम सुबह से मेरे इंतजार में घुल रही थी, इसलिए काम जल्दी निपटा कर आया हूँ घर। अगर मेरे इसी इंतजार की आग ने जनाबे वाला के मजाज को ज्वाला को आतिश का रुख दिया है तो मैं मलका को सजेस्ट करूंगा कि वो आइंदा मेरे इंतजार में अपना कीमती वक्त ज़ाया करने के बजाय मेरे वसी और इस गार्डन में बैठकर पताशे बेच सकती हैं। आजाद ने कोर्ट को दूसरे बाजू पर मुंतकिल करके जासूस के अल्फाज इसी को लुटाते हुए गोया आतिशफशां का मुंह ही खोल दिया था। गार्डन में क्यों, गली में लगाते हैं पताशे कि रेडी तुम बैठना उस पर। यूं भी इतनी बड़ी विरासत के वारिस हो, ऑफिस को दर्शन नहीं दोगे तब भी तुम्हारी 7 नस्लें ऐशो इशरत से जिंदगी गुजार सकती हैं। लेकिन रेडी डाल लोगे तो तुम्हारी थोड़ी सी अच्छी शक्ल से आस पड़ोस की आंखों वाली दोशीराओं का मन बहलता रहेगा। आतिफ शाह का मुंह खोलने के बाद अगर कोई गोलाबारी की जगह गुलपोशी की उम्मीद रखे तो इस अहमक की कम फहमी कहलाएगी। आजाद ने समझने के अंदाज में सर हिलाया। आस पास की दोशीजाओं का इतना ख्याल? भाई तुम तो बड़ी दिलदादा हो। वो भी बाज नहीं आया था। निहायत मुतासिर कुन अंदाज में वो जासूस को खाकस्तर कर गया था। इससे पहले कि मैं तुम्हारा भी ख्याल करके खातिर तवाज़ा करूं, अपने ख्याली पुलाव की हांडिया को अंदर जाकर दम दो। वो वाकई जलते तवे पर जा बैठी थी। असल तवे से इस शख्स की बोलती आंखों की मुहरकात से आया था जो एक जगह टिकती ही नहीं थी। इस बात पर तजाद में बात इन आईब्रोज का शूट कर जाना। मालूम होता है मेरा झूठा जूस निहायत मोहब्बत व अकीदत के साथ नोश फरमाया गया था, तभी मोहब्बत में खतीर इजाफा हुआ है। आजाद कोट की जेब से फोन निकालते पुरसोच अंदाज में बोला। अनाइना इसका झुका चेहरा ना देखकर भी समझ सकती थी कि वो जानकर इसी तीली लगा रहा है। बिल्कुल दुरुस्त मालूम होता है और इत्लान अर्ज है इसी इजाफी मोहब्बत में जहर की खतीर मिकदार मिलाकर मैंने आपके लिए शरबत मोहब्बत तैयार किया है। नोश फरमाना पसंद करेंगे? वो चटक कर बोली। जवाबन आजाद के जिंदगी से भरपूर कहका गार्डन की पुरसकून फिजा में गूंजा। मरो तुम फजूल वड़ाइच। वो इसके बरजिस्ता बुलंद कहके पर सर तापा से लगती वहां से धप करती पोर्शन की तरफ बढ़ी। अरे अरे कहाँ जा रही हो? आजाद ज्वालामुखी को खुद से दुखी स्कूटर पर सवार देख फौरन सामने आया। तुमसे मिलती जुलती शक्ल वाले बंदे को इस दुनिया से निजात दिलाने। अब हटो सामने से। वो हेलमेट पहनती पार खाने को दौड़ी। इतनी ही जेल की गाड़ी दाल गोल गोल रोटी खाने का शौक हो रहा है तो मुझ जैसे बेकसूर का क्यों? मेरा ही परमानेंट टिकट काट दो। वड़ाई साहब ने फराक दिली से अपने हमशक्ल भाई की जगह कुर्बानी के लिए खुद को पेश किया। अनायना ने आंखें सुखेलकर इस नातिकबाज को देखा। आज तक इसके आगे कोई टिक नहीं पाया था, लेकिन ये शख्स मुसलसल इसका खलफशारे खून बढ़ा रहा था। तुम्हें इतनी आसानी से मारना होता तो तुम्हारे महल में क्यों आती?
वैसे भी दुश्मन को सजा देने का सही तरीका है इसे जिंदा रखना, मौत तो निजात का नाम है। वो चुपते लहजे में बोली। आजाद के मुस्कुराते अनाबिल अब पल में सुकड़े, आंखों की चमक जो शायद इतने बरसों में पहली बार आई थी, पल में सर्द मेहंदी की परत तले मध्यम पड़कर मादूम हुई। कशादा पेशानी पर सलवटें नमूदार हुई, मुट्ठियों के साथ लब भींचे और जिबड़े भी भींचे, असाबी तनाव से कनपट्टी की रगें फड़फड़ाने लगीं। अनायना ने तमस्कर भरी नजरों से पल में इसका बदला रूप देखा। तुम्हारी गैरत, तुम्हारी जल्दबाजी, तुम्हारे गुस्सा इश्तियाल की बहुत बड़ी कीमत चुकाई है इस कहानी के हर किरदार ने आजाद वड़ाइच, और मैं इस कहानी का वो बेकसूर किरदार हूँ जिसका इस कहानी से कोई सरोकार ना होते हुए भी सबसे ज्यादा सजा इसी के हिस्से में आई है। मैं अनायना कयूम 6-7 साल की उम्र से जिंदा जिंदगी गुजार रही हूँ, जिंदगी जी नहीं रही, और ना मैंने कभी जी है, और ना ही कभी इस नाकर्दा गुनाह की सजा ने मुझे मौका दिया कि सीखो जिंदगी को जिया कैसे जाता है, जिंदगी जीना किसे कहते हैं। इसकी सुनहरी आंखों में मानूस सा दर्द तैरता देख वो स्पॉट से अंदाज में इस पर बरछे बरसा गई थी। जख्मी दिल से उठती दर्द की टीस पर इसने जोर से लब दांतों तले दबाया। तुम्हारा साफ मकसद क्या है मैं नहीं जानती, लेकिन ये तो तय है कि तुम अपने वजूद से वजूद में आई कहानी का इख्तिताम लिखने आए हो। लेकिन ये जान लो, हर कहानी खत्म होने से पहले बहुत बड़ी तबाही लाती है। माजी और हाल का संगम, पुराने और नए किरदारों का तसादुम, सदियों पर मुहित फासले यूं ही नहीं मिट जाता। सोच समझ कर कदम उठाना, तब खोने के लिए हर किरदार के पास अपना बचपन था, लेकिन अब अपनी जान से अजीज जाने अजीज है। वो स्पॉट से अंदाज में से बहुत कुछ बावर कराती स्कूटर लेकर निकल गई थी। आजाद कई लम्हे हिल नहीं पाया था। इसके लफ्जों की बाज़गश लहजे की गहराई इसे अथाह गहराइयों में उतार रही थी। कांच सी चुपती आंखें कचोगे लगा रही थीं, लेकिन वो लंबा चौड़ा यूनानी देवताओं से आन बान रखने वाला शख्स गोया कुव्वते हरकत से कासिर था। मैं भी सिर्फ जिंदा हूँ, जीना तो बरसों पहले तर्क कर दिया था। वजह ही नहीं बची थी जिंदगी जीने की, लेकिन जिंदा रहने की वजह हम सबको इस जिंदान में उतारने वालों के लिए कब्र तैयार करना है। मुट्ठी की हरी हरी रगों के साथ सुनहरी आंखों का रंग भी बदल कर रहू रंग हो गया था। आलमे इश्तियाल में तीखे मर्दाना नकूश सुलग उठे थे। कोई से यूं जब्त के आखिरी मनाजिल पर खड़ा देख लेता तो या तो इस पर तरस खाकर आंसुओं के शराब में डूब जाता या वहशत से बेहोश हो जाता। लेकिन इस बदनसीब की किस्मत में ना हमदर्दी थी, ना तरहम या तमस्कर भरी नजर। वो आज भी अकेला जख्म जख्म खड़ा अपने दुखते जख्मों पर किसी अपने के फाय रखने की हसरत लिए खड़ा था। वो धूल मिट्टी में अटे जूतों समेत सोफे पर चौंकड़ी मारकर बैठी तने नकूश के साथ बना दरमियान में सेकंड का फकफा लिए चने चबा रही थी, और मुकाबिल औजार के 4 रतन आंखें फाड़े सादे शाह को देख रहे थे, जो इनके सरों पर धमाका करके चने को शायद आजाद उड़ाई समझकर तेज दांतों तले पीसे जा रही थी। बड़ी सख्त जान हूं, आंखों से क्या तेजाब से भी नहीं पिघलने वाली, इसलिए आंखें छोटी करके हालत सुकून में आ जाओ। वो बिना दांतों को आराम दिए रूखे अंदाज में बोली। हमें मालूम है, बताने की जरूरत नहीं है। चारों खज्जल होकर सीधे हो बैठे। और नहीं तो क्या, जिसकी खुफिया जासूसी करने निकली थी इसने तुम्हारे घर पर छापा मार दिया और तुम्हें भी अपने नाम कर गया। तुम फिर भी जिंदा सलामत हो, तो फिर हमारी नजरों तेजाब की क्या औकात तुम्हारी सख्त जान के आगे। हैमर ने फराग दिली से तज्जिया कम तन ज्यादा किया। अनायना ने जबरों की हरकत रोक कर औजार के सगे को देखा। वैसे बड़ा असर वसूख वाला बंदा है, क्या इसने तुम्हारी कनपट्टी पर गन रख कर कबूल करवाया? रैम्बो ने निहायत मुतजस्सिस अंदाज में पूछा, जिस पर जासूस साहिबा ने हाथ में मौजूद चनों को जैकेट की जेब में डालकर अंदर से अपना देसी कट्टा बरामद किया। मुझे देखकर तुम औजार के मजार पर बैठे कवालों को लगता है कि कोई मेरी कनपट्टी पर बंदूक रखकर मुझसे ये 2.5 अक्षर प्रेम के कबूल है गलवा सकता है? इसने मैगजीन चेक करते हुए बिगड़े तेवर के साथ पूछा। चारों ने कवालों वाले लफ्ज पर मुंह बसूरा। अलबत्ता मैं चाहूँ तो किसी की भी खोपड़ी पर बंदूक रखे बगैर 3 मरतबा क्या 6 घंटे तक कबूल है कि माला जपवा लूं। वो झटके से नजर उठाती सर से अंदाज में बोली। चारों ने इसके तेवर देखकर हलक तर किया। तो फिर खुशी खुशी कबूल है क्यों किया? दिल विल के चक्कर में तो नहीं पड़ गई हमारी जासूस? अगर पड़ी हो तो बता दूं, इश्क मोहब्बत इंसान को निकम्मा बना देती है। हैमर ने दोस्ताना अंदाज में छेड़ा। यूं भी इसकी और हैमर की अच्छी जमती थी। हाँ, दिल आ गया था मेरा उस बड़ाइच इंडस्ट्री के वारिस पर। कमबख्त अमीर कबीर होने के साथ उसने वजाहत में भी यूनानी देवताओं को मात देता है। इसने इत्मीनान से देसी कट्टा वापस जैकेट के अंदर डालकर जेब से चंद चने निकालकर हथेली पर रखा।
ثانیہ یوسف کہنا ذاتی قطعی نہیں ہوگی، بس اس کی دھڑکنوں کو منجمد کرنے والی وجاہت کے آگے میں نے گھٹنے ٹیک دیے اور نکاح کر لیا۔ جانتے ہو آگے کیا ارادہ ہے میرا؟ چنے کے دانوں کو شہادت کی انگلی سے چھیڑ چھاڑ کرتے ہوئے اس نے نگاہیں اٹھا کر چاروں لنگوروں کو دیکھا جو ہمنک شکل لیے اسے دیکھ رہے تھے۔ بس ہیمر مسکراہٹ ضبط کر رہا تھا۔ سوچا ہے جاسوسی کو خیر آباد کہہ کر ایک چھوٹا موٹا سا میوزیم کھول لوں اور وہاں اس وجاہت کے شہکار کو سجا کر دیدار پر ٹکٹ رکھ دوں۔ تم لوگ بھی اس اوزار کی ٹول کٹ کو خیر آباد کہہ کر مجھے جوائن کر لو۔ تمہیں بھی جھاڑو پونچا چپل جوتے صاف کرنے جیسی عزت دار نوکری پر لگا دوں گی، کیا کہتے ہو؟ اس نے ایک جھٹکے سے سارے چنے منہ میں ڈالتے ہوئے کٹیلی نظروں سے چاروں کو دیکھا۔ جواب دو۔ انداز اس قدر سنجیدہ اور سلجھا ہوا تھا گویا وہ واقعی نے جاب آفر کر رہی ہو یا حقیقتاً ایسا کرنے کا ارادہ رکھتی ہو۔ یار معمولی سا سوال کیا تھا دوست ہونے کے ناطے، تم نے تو دھو ہی ڈالا۔ چاروں نے بے ساختہ ہی جھرجھری لیتے ہوئے شکوہ کیا۔ دوست ہونے کے ناطے کیا تم لوگ مجھے نہیں جانتے جو ہے اہم کانہ سوالوں سے میرا میٹر شارٹ کرنے پر تل گئے ہو؟ ایک تو اس شخص نے ویسے ہی آدھا خون چوس لیا ہے، بچی کسر تم چاروں کھٹل پوری کر رہے ہو۔ وہ پھٹ پڑی۔ پھر کس وجہ سے تم آزاد وڑائی کی منقوہہ کے منصب پر براجمان ہو؟ قبل اس کے چاروں اس کھٹپل کے خطاب پر احتجاج بلند کرتے عقب سے نہایت سرد کھردری آواز ابھری جس پر نہ چاہتے ہوئے بھی انائنا کے ساتھ چاروں کو مڑنا پڑا۔ فلیٹ کے داخلی دروازے پر بلیک ہوڈی سے فراق پیشانی، بلیک سن گلاسز سے سرد آنکھیں، بلیک ماسک سے چہرے کا باقی حصہ چھپائے دونوں ہاتھ پاکٹ میں عرصے اوزاد استعادہ تھا۔ انائنا کا حلق تک کڑوا ہوا۔ آج قریب 1.5 مہینے بعد ان کا سامنا ہوا تھا۔ اس دوران اس کا رابطہ ہیمر لوگوں سے ہی تھا۔ بتایا نہیں مس جاسوس؟ آخر ایسا کیا مقصد ہے آپ کا جو آپ ایک صبح آنن فانن نکاح، دوسری صبح رخصتی لے کر وڑائش ولا میں مستقل قیام کے مقصد سے موو کر گئی ہیں؟ اوزار کا لہجہ جذبات سے آری استہزائیہ چبن لیے ہوا تھا۔ یہ میرا ذاتی معاملہ ہے جسے تمہارے کام کا کوئی سروکار نہیں۔ وعلیکم السلام کھڑی ہو کر تند لہجے میں باور کراتی اس کے انداز میں گرائی۔ ذاتی معاملہ تب تک ذاتی رہتا جب تک معاملات ذاتیات تک محدود رہیں، اور آپ کا معاملہ حدود کی سرحد میں کبھی تھا ہی نہیں، سو اس سے میرا اور میرے مشن کا گہرا تعلق سروکار ہے۔ اوزار بھی چلتا ہوا اس کے سر پر پہنچ کر جتاتے ہوئے لہجے میں گویا ہوا۔ تو اب بتاؤ کیوں؟ اس کی خونہ شام نظروں کو خود پر جمع دیکھ بھی اوزار کے لہجے کی کاٹ میں کوئی اثر نہیں ہوا تھا۔ میں اپنے باپ یا اپنے آپ کے آگے بھی جواب دے نہیں، پھر تم تو کسی حساب میں ہی نہیں آتے۔ وہ بے خوفی سے نظریں اس کے پراسرار نقاب میں چھپے چہرے پر گاڑے چیلنجنگ انداز میں بولی۔ باقی نہ میں تمہاری ماتحت ہوں نہ تمہاری ضروری غلام۔ میں جان پر کھیل کر تمہیں انفارمیشن مہیا کر دیتی ہوں، تم مجھے اس کی معقول قیمت ادا کر دیتے ہو، حساب برابر۔ اس لیے میرا باس بننے کی کوشش مت کرو، کیونکہ انائنا جاسوس کو مٹھی میں بند کرنے کی خواہش رکھنے والے ہزاروں کو میں ان پرکشش آفر سمیت اپنے جوتوں میں رکھ کر گھومتی ہوں۔ اس نے پھنکارتے ہوئے جوتوں کی سمت اشارہ کیا۔ انہیں جھٹکوں تو دھول مٹی کا میرے نہ ہونے والے بہت زیادہ بکھریں گے فرش پر۔ وہ جوتوں سے نظر ہٹا کر اپنے دانست میں اس کے سن گلاسز کے اس پار ان پراسرار آنکھوں میں دیکھ کر گرائی۔ اچانک معتدل ماحول میں محسوس کی جانے والی حدت پر چاروں نے سوکھے ہونٹوں پر زبان پھیرتے ہوئے اوزار کو دیکھا۔ انائنا کے الفاظ جیسے تھے کوئی بعید نہیں تھا کہ ان کے باس سے کہ اس لڑکی کے کھڑے کھڑے قبر خود بنا دیتا، لیکن انہیں حیرت کا جھٹکا تب لگا جب فضا میں اوزار کی خود سے بڑی دہاڑ کی جگہ متبسم پراسرار آواز گونجی۔ تمہارے خاندان کا شمار وڑائش خاندان کے وفاداروں میں ہوتا ہے۔ تمہارے دادا پردادا وڑائش خاندان میں خانسامہ کی خدمات انجام دیتے رہے ہیں۔ تمہارے والد محترم جناب قیوم صاحب نے ذرا ڈیفرنٹ کچھ کیا اور وہ کمال وڑائش یعنی آزاد وڑائش کے فائدر کے ڈرائیور بن گئے۔ اور لکھا ہوا نہیں ہے کہیں، لیکن کہا جاتا ہے کہ قیوم صاحب کی ہمراہی میں ہی ایئرپورٹ سے واپسی پر بالکل سنسان سڑک جہاں پر کسی ٹڈے کا ایکسیڈنٹ بھی ناممکن ہے، وہاں ایک لمبی چوڑی کار کا اس بری طرح ایکسیڈنٹ ہوا کہ کمال وڑائش موقع پر جاں بحق ہوئے۔ لیکن تعجب، قیوم صاحب کا صرف ایک پیر ناکارہ ہوا۔ اسے معجزہ کہیں یا کرشمہ یا پھر… اوزار نے دانستہ جملہ ادھورا چھوڑ کر تمسخر بھری پرتپش نظریں اس دھواں دھار جاسوس کی دھواں دھار شکل پر ڈالیں۔ باقی سب بھی اس انکشاف پر انگشتیں بنندہ پھٹی آنکھوں سے دونوں کو دیکھ رہے تھے، اور انائنا اس کے اندر تو جیسے آندھی طوفان کی تباہی جڑیں ادھیڑ رہی تھیں۔ ایک اور حیرت انگیز بات کے آزاد وڑائش کیس کے چشمدید گواہ بھی رہ چکے ہیں، اور بس مزید ایک لفظ نہیں۔
وہ ہاتھ اٹھا کر گئے تو غضب سے لرزتی آواز میں پوری قوت سے زخمی شیرنی کی طرح یوں دھاڑی کے فلیٹ کے در و دیوار لرز اٹھے۔ میرے خاندان کا کالا چٹا نکال کر تمہیں خوش فہمی لاحق ہو گئی ہے کہ میں انائنا کہی ہوں، تمہارے آگے گھٹنے ٹیک دوں گی، تو جاؤ صاحب اپنی خوش فہمی کا معقول علاج کراؤ۔ اس نے ہاتھ اٹھا کر ناک سے مکھی اڑائی، پھر ایک قدم آگے لے کر اوزار کی سنگداسے سے چھپی آنکھوں میں اپنی خون آشام نظریں گاڑیں۔ انائنا جاسوس نام ہے میرا۔ جب اپنے پر اترتی ہوں نا، جسم سے جان نکال لیتی ہوں اور جسم کو خبر تک نہیں ہوتی۔ یہ للکار، یہ گیدر بھبکیاں بزدلوں کے پیروں کی زنجیر ہوں گی، میرے آگے ان کی اوقات دھول مٹی سے زیادہ نہیں۔ وہ بجلیوں کی چمک اور بادلوں کی گرج کو لفظوں کے پراہن میں پروئے کسی تباہ کن تباہی کا نمونہ معلوم ہو رہی تھی۔ اوزار خاموش نظروں سے اس کا بھپڑنا ملاحظہ کر رہا تھا۔ اور یہ جو تم نقاب میں رہ کے شطرنج کا خطرناک بساط بچھا رہے ہو نا، اس کھیل سے میں انجان نہیں۔ بس حرکت اس لیے نہیں کری کیونکہ تمہارے مہروں کے چال میرے خلاف نہیں، میرے حق میں ہے۔ وہ پوری ساریت سے بولی۔ اب کے الرٹ ہونے کی باری اوزار کی تھی۔ چہرہ نہ دیکھ کر بھی انائنا جان گئی تھی کہ اس کے نقوش تنے ہیں۔ نام پتہ کو رہنے دیتے ہیں، تب تک اپنے بارے میں تم مجھ سے اتنا جان لو کہ تم اس کہانی کا وہ کلید کردار ہو جو اس کہانی کے ہر حصے سے واقف ہے، اس حصے سے بھی جس سے میں انجان ہوں، اور یہی وہ وجہ ہے جو میں تمہارا ساتھ دے رہی ہوں۔ وہ پوری ساریت سے مسکرائی۔ اور اس دھوکے میں تم رہو ہی نہ کہ تم نے مجھے ڈھونڈا۔ اس نے نفی میں سر ہلایا۔ مطلب؟ اوزار کی بھنجی بھنجی آواز ابھری جس میں غصہ و اشتعال سے زیادہ بے یقینی تھی۔ انائنا کی تمسخر بھری مسکراہٹ گہری ہوئی۔ مطلب جاسوس میں ہوں، مجھ سے جاسوسی ایک ہی صورت میں ممکن ہے، اور وہ صورت میں خود موقع دوں تبھی نکلتی ہے۔ چلتی ہوں، اگلی ملاقات تک کے لیے الوداع۔ وہ ہاتھ ہلاتی اوزار کو ساکت و صامت چھوڑ کر نکل گئی تھی، اور اوزار ایک جانب اس کی ذہانت سے متاثر تھا تو دوسری جانب اپنی بے خبری پر غصہ۔ اس نے سوچ بھی کیسے لیا کہ اپنی شاطر و حاضر دماغی کی وجہ سے جانی جانے والی آئینہ جاسوس بنا تحقیق اس کی ٹیم میں شامل ہوگی۔ اسے خود پر جتنا اشتعال آتا کم تھا۔ کافی؟ تابش بالکنی میں کھڑا بے مقصد خالص ذہنی کی کیفیت میں آسمان کے سینے پر ٹمٹما رہے ستاروں کو دیکھ رہا تھا جب قریب سے نرم آواز ابھری۔ میں کڑوی کافی نہیں پیتا۔ وہ بنا مڑے ناراض لہجے میں بولا۔ جی میں جانتی ہوں آپ کو میٹھا بہت پسند ہے، آپ کے لیے ملک شیک لائی ہوں۔ مدھم آواز میں وضاحت سن کر تابش نے ذرا سا گردن موڑ کر ریئلی والے انداز میں آئیبرو کو حرکت دی۔ یوں فضا مہکی ہے کہ بدلے میرے ہمراز کا رنگ، یوں سجا چاند کے بدلا تیرے انداز کا رنگ۔ انایا نے لب چبائے۔ وہ نوٹ کر رہی تھی اس دن آفس والی بات کے بعد سے تابش چپ چپ سا تھا۔ آفس میں بھی کوئی حرکت نہیں کی تھی، بلکہ برائے نام 2-3 بار انایا کو مخاطب کیا تھا۔ اسے اس شخص کی ناراضگی سے فرق پڑ رہا تھا یا نہیں، لیکن 1.5 مہینے میں شاید اس کی شوخ چنچل پھر کی تھوڑی بہت عادی ہو گئی تھی، وہ جو اب مفقود دیکھ کر وہ باوجود نظر انداز کرنے کے مجبوراً بات کرنے پس پردہ منانے چلے آئی تھی اسے۔ لیکن اس شخص کا صفا چٹ جواب، اف، لگتا ہے ملک شیک کا ذائقہ آپ کے لبوں سے چپک گیا ہے جو بار بار تازہ کر رہی ہیں۔ تابش نے میٹھا سا طنز کیا۔ انایا نے فوراً اپنی حرکت کو روک کر ٹریس کی طرف بڑھایا۔ اسپیشل میرے لیے تیار کیا گیا ہے، بما آپ کی اجازت، کیا میں یہ خوش فہمی پال لوں؟ مدمست ہواؤں کی مدھم سرسراہٹ پر اڑتی لٹوں کے حالے میں چاند کی اجلی روشنی سے دمک رہا لیڈی باس کا کچھ کنفیوز سا چہرہ دھیرے دھیرے اس کی شوقی بیدار کر رہا تھا۔ نہیں میرا مطلب، بابو کو میرے ہاتھوں کا ملک شیک بہت پسند ہے، بچوں کے لیے بنایا تو آرزو نے آپ کا بتایا، سو آپ کو بھی۔ دائیں ہاتھ سے کان کے پیچھے لٹ اڑستے ہوئے صفائیاں پیش کرتی لیڈی دبنگ باس لیڈی باس سے بہت مختلف اور دلچسپ لگ رہی تھی۔ گھما پھرا کر یہ کہنا چاہ رہی ہیں کہ میں خوش فہمی نہ پالوں؟ تابش نے مسکراہٹ چھپانے کے لیے نچلا کٹاؤ دار لب دانتوں تلے دبا کر مایوس کن لہجے میں پوچھا۔ مجھے منانے کا کوئی تجربہ نہیں، میری زندگی بابا اور بابو کے گرد گھومتی آئی ہے، یہی 2 ہستی مجھے جان سے عزیز ہیں، اور انہیں منانے کی کبھی نوبت ہی نہیں آئی۔ انایا ملک شیک اس کے ہاتھ میں تھما کر کافی کا مگ تھامتی ہوئی سادہ انداز میں بولی۔ اور میں؟ تابش کی زبان پہ ساختہ پھسلی تھی۔ آپ؟ انایا کا منہ برجستہ جملے پر جلتے جلتے بچا تھا۔ میرا مطلب ہے کہ منانا چاہیے آپ کو مجھے، یار آپ نے مجھے ہرٹ کیا تھا۔ تابش نے گڑبڑا کر تصحیح کی۔ میں نے؟ اس نئے الزام پر انایا نے تعجب سے اپنی طرف اشارہ کیا۔ تابش نے زور و شور سے اس بات میں سر ہلایا۔
میں نے کوئی جان کر آپ کو ہرٹ نہیں کیا تابش، ایک عام سی بات کی۔ وہ جملہ بھی میرا دانستہ نہیں بلکہ غیر ارادی طور پر لبوں سے پھسل گیا۔ آپ کو برا لگا تو میرا نہیں خیال اس میں میری کوئی غلطی ہے۔ وہ نظریں دور آسمان پر ان دونوں کو مسکراتی نظروں سے دیکھ رہے چاند پر گاڑے بے نیازی سے بولی، پھر نہیں چاہیے مجھے آپ کا ملک شیک۔ تابش نے خفا انداز میں گلاس واپس اس کے ہاتھ میں تھمایا۔ اف، چھوٹے بچوں جیسا ریئیکٹ نہیں کریں اور پکڑیں اسے۔ عنایہ جھنجھلا کر گلاس واپس اسے تھما گئی۔ اور مجھے بتائیں کہ ایسا کیا کہہ دیا ہے جو آپ اتنا مائنڈ کر گئے ہیں؟ آپ کے کزن ہیں مسٹر وڈائچ، یہی کہا میں نے، اور آپ منہ پھیلائے گھوم رہے ہیں۔ عنایہ نے ضد ہو کر اس کا پھولا ہوا چہرہ دیکھا۔ بیوی، یہ سب جیتنا آپ کو سیدھا نظر آ رہا ہے نا؟ ویسا ہے نہیں۔ تابش نے سنجیدگی سے اپنا گلاس اور اس کا کپ سائڈ سٹول پر رکھا اور عنایہ کا کندھا نرمی سے دونوں ہاتھوں سے جکڑ کر اسے اپنے قریب کیا۔ عنایہ اس کی کارروائی پر حق تک معاملہ سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ یاقوت کو دیکھا؟ وہ اپنی ہم عمر لڑکیوں کی طرح شوق شرارتیں خواہش نہیں کرتی، زیادہ ہنستی مسکراتی نہیں، ہمہ وقت سہمی سہمی کھوئی کھوئی سی خوفزدہ سی رہتی ہے۔ جانتی ہیں اس کی وجہ کیا ہے؟ تابش نے سنجیدگی سے کہتے ہوئے اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ عنایہ کا سر بے ساختہ نفی میں ہلا تھا۔ چاچو، ہم گھر والوں کے علاوہ کسی سے نہیں ملتے۔ لوگوں سے مراسم بڑھانے میں، اپنے ہم عمر کی طرح زندگی کے رنگوں کو مٹھیوں میں سمیٹنے میں انہیں قطعی دلچسپی نہیں۔ ہمہ وقت تنہائی کے متمنی ہوتے ہیں، مصنوعی رنگوں سے دل بہلاتے رہتے ہیں۔ مسکراہٹ ان کے لبوں کو شاذ و نادر ہی چھوتی ہے، وہ بھی خالص نہیں، ایک عجب سی کسک لیے۔ جانتی ہیں کیوں؟ تابش کے واپس سوال پر عنایہ کا سر نفی میں ہلا، لیکن لفظوں کے ساتھ وہ تابش کے نقوش میں تناوٹ اور اپنے کندھے پر اس کی گرفت اور آواز کی بھاری پن میں محسوس کی جانے والی بے چینیوں اور سردگی کو محسوس کر رہی تھی۔ آج بھائی برسوں جلاوطنی کی سزا کاٹ کر آئے ہیں، ان کی سزا اب بھی ختم نہیں ہوئی، وہ آج بھی آزاد وڈائچ ہیں، آج نہیں۔ جانتی ہیں کیوں؟ تابش کی آواز میں محسوس کی جانے والی تپش تھی۔ کندھے کی سخت گرفت پر عنایہ نے مشکل سے لب بھینچ کر نفی میں سر ہلایا۔ کیونکہ نہ انکل کی ناگہانی موت حادثہ تھی، نہ آنی کی موت والا حادثہ تھا، اور نہ ہی محبت و اپنائیت کے مضبوط دھاگے میں خلوص سے گھندے سچے موتی جیسے ہر قسم کے ریا و مفاد سے پاک رشتوں کی مالا محض ایک حادثے کی وجہ سے بکھری تھی۔ اتنے لوگوں کی خوشحال زندگیاں صرف ایک حادثے کی وجہ سے تباہ نہیں ہوئیں، اتنے وجود محض ایک حادثے کی وجہ سے سیاہ ماضی کی خوفناک اندھیرے میں نہیں سسک رہے۔ سازش ذمہ دار ہے اس سب کی، گہری سازش۔ آخری بھیگے الفاظ سرگوشی میں ادا کرتے ہوئے اس نے لمبے سفر سے تھک کر آئے سکون کی تلاش میں نڈھال تھکن سزا مسافر کی طرح ہولے سے عنایہ کی پیشانی سے اپنی پیشانی ٹکائی، اور اب عنایہ کو اپنے لفظوں سے یوں الجھا کر یوں گہرے گہرے سانس لے رہا تھا گویا صدیوں کی مسافت طے کر کے آیا ہو۔ ہجوم میں فن خلوت، غم میں فن تبسم، دونوں پہ ہے عبور، میں افق مزاج ہوں۔ کیسی سازش؟ کئی مہکتے لمحے یوں ہی خاموشی سے سرک گئے جب عنایہ اس کی پرحدت قربت اور گرم سانسوں سے جھلساتی تپش کو برداشت کرنا مشکل ہوا تو حرک کر کے مچل رہے سوال کو زبان دے گئی۔ اس کے سوال پر تابش نے جھٹکے سے سر اٹھایا۔ آپ ٹھیک ہیں؟ کس سازش کی بات کر رہے ہیں؟ اس کی بھیگی پلکیں دیکھ عنایہ کو تشویش ہوئی۔ نہیں، وہ نفی میں سے ہلاتا بھاری آواز میں بولا۔ قبل اس کے عنایہ منتشر دھڑکنوں کو اعتدال پر لانے کے لیے مچل کر آزاد ہوتی وہ صورت سے دونوں ہاتھوں کو کندھے سے سرکا کر اس کی پشت پر لے گیا اور اسے سمجھنے کا موقع دیے بغیر ایک خفیف سے جھٹکے سے اسے خود سے یوں لگایا کہ وہ اس کے وجود میں چھپ گئی۔ تابش غیر متوقع افتتاحات پر دھڑکن کا سانسیں تک ساکن رہ گئی تھیں، لیکن مقابل کی گرفت اس قدر سخت تھی کہ وہ حل تک نہیں پا رہی تھی۔ کہاں اس کا قوی ہیکل وجود اور کہاں اس کا ناتواں نازک وجود؟ بیوی، آپ منانا سیکھ لینا یار۔ میں ہمیشہ شاہ رخ کو مناتا ہوں، مجھے کوئی نہیں مناتا۔ آپ سیکھ لیں، پھر میں ہر دوسرے دن آپ سے خفا ہو جاؤں گا۔ آپ مجھے منانا۔ وہ اپنے جان لیوا قربت و گرفت سے اسے نیم جان کر کے بھاری سرگوشیانہ آواز میں ننھے کاکے کی طرح فرمائش کر رہا تھا۔ ویسے مجھے منانا زیادہ مشکل نہیں ہے، بس ایک اسمائل اور کچھ میٹھا۔ مقابل کی زیر و زبر حالت سے یکسر انجان متبسم آواز میں خود آئیڈیا دیا۔ تابش پیچھے ہٹیں، عنایہ کی پھنسی پھنسی سی آواز برآمد ہوئی۔ ویسے سچ بتائیں، آپ مجھے منانی آئی تھی نا؟ وہ ہنوز گرفت برقرار رکھے اسے ذرا سا خود سے الگ کرتا اپنے ترنگ میں بولا۔ لیکن آپ اتنی خوفزدہ کیوں ہو رہی ہیں؟ میں جن زاد نہیں آدم زاد ہوں، میں جن زاد ہوں نہیں آدم زاد ہوں، اور نہ ہی آپ پری زاد ہیں جو میرے چھونے سے پتھر کی ہو جائیں گی۔
चांद की उजली शफाफ रोशनी में मुकाबिल का लाल कंधारी चेहरा, अपनी जानलेवा कुर्बत पर थम थम कर चल रही धड़कनों की आवाज़, जमीन पर हीरे की तरह चमक रहे शबनमी बूंदें और खमदार पलकों की आरिस पर लर्जिश देख ताबिश ने कंफ्यूज से अंदाज में पूछा। अनाया का शिद्दत से मन किया कि इस मासूमियत पर इस शख्स को यहाँ से धक्का दे दे, लेकिन हाय अफसोस, खुद को आज़ाद करने की ताकत तो इसके अंदर मफकूद थी कि इस चट्टान को धक्का देना। प्लीज़। बेबस अनाया की कमज़ोर मज़ाहिमत के साथ मध्यम मुतलज्जी आवाज़ उभरी। ठीक, लेकिन पहले कबूल करें कि आप मुझे मनाने आई थीं। वो बज़ेद था, बिल्कुल छोटे बच्चे की तरह। अनाया ने बेबसी से जान छुड़ाने वाले अंदाज में सर हिलाया। नहीं, ऐसे नहीं, वजाहत के साथ। इसकी डिमांड बढ़ी। अनाया ने इस वक्त को कोसा जब वो इस शख्स के पास आई थी। हाँ ताबिश, मैं आपको मनाने आई थी क्योंकि मैं अपनी वजह से किसी को हर्ट होता नहीं देख सकती। खुश, अब छोड़ें मुझे। वो तेज तनफ़ुस के साथ बामुश्किल बात मुकम्मल कर पाई थी। जवाब तसल्ली बख्श तो नहीं, लेकिन खैर है। ताबिश इसका लाल बहू का चेहरा देख कनात पसंदी से बोला। अरे आप कहाँ जा रही हैं? मुझे कंपनी तो दें। इसे आज़ाद होते ही 9 तो 11 होता देख ताबिश शरीर हुआ। मेरी तौबा, जो आइंदा कभी मैं आपके खुद पास आई। वो तहो बाला धड़कनों के साथ खाड़ खाने के अंदाज में बोलकर उजलत में ग्लास जोड़ धकेल कर धक धक दिल के हमरा अंदर दाखिल हुई। कोई नहीं, मैं आ जाऊंगा, मैंने कोई कसम नहीं उठाई है आपकी तरह। ताबिश शरारत से खनकती ऊंची आवाज में बोला। मिल्क शेक अच्छा है बीवी, बस आप नकचिड़ी हैं और आपका गुस्सा तीखी मिर्च है। एक सिप लेकर ताबिश भरपूर अंदाज में मुस्कुराया। ताबी, तुम गंदा है। उकब से उभरी नौकीली आवाज पर ताबिश ने चौंक कर रुख मोड़ा और यारो साहब को परों से आंखें छुपाई शर्मो हया का पैकर बना देख मिल्कशेक इसके हलक में अटका। तुम बगैरता, तू यहाँ क्या कर रहा है? ताबिश इसे शर्मो हया की पोटली बना देख एक जुस्त में स्टैंड के करीब आया। मैं क्या बोला? तुम अयाना को हक किया? यारो साहब ने मुंह बनाकर खफकी से जिताया। असल खफा तो हुआ ही अपनी हसीना को अपने यार की बाहों में देखकर था। इसका बस चलता वो खींचकर अपनी मन भाई हसीना को अपने यार की देह होकर बाजू से निकाल लेता, लेकिन इसके नाजुक 250 ग्राम की जान इसे इसकी इजाजत नहीं दे रही थी। तभी शर्म से चेहरा छुपा गया। शर्म कर साले, एक तो मेरी प्राइवेसी का नजारा किया और अब बगैरतों की तरह प्रचार कर रहा है। ताबिश ने खज्जल होकर चढ़ाई की। अपनी बेख्तियारी में वो इस मखलूक को फरामोश कर गया था। यूं भी आजकल अजीब हो रहा था इसके साथ। लेडी बहुत इर्द गिर्द होती तो वो गिरदो पेश से मुकम्मल गाफिल हो जाता। तुम गंदा है, तुमने अयाना को। चुप। इससे पहले कि वो ऊंची आवाज में आज की ताज़ा खबर नशर करता, ताबिश ने फिर फौरन इसकी चोंच दबाई। तेरी अयाना मेरी बीवी है वक्री मखलूक, इसलिए चुप कर। खबरदार जो तूने ये खबर कहीं नशर की तो वरना यारों को धमकाते हुए ताबिश से आगे कुछ बंद ही नहीं पा रहा था। यारों ने सब देख लिया, सोचकर ही वो यारों से नजर नहीं मिला पा रहा था। वरना? यारों ने चैलेंजिंग अंदाज में पूछा। वरना मैं तेरी दिलदारू को जंगल में छोड़ाऊंगा। दिलदारू पर नजर जाते ही ताबिश फौरन बोला। नहीं बोलता मैं। यारों ने जालिम महबूबा पर नजर डालकर नरूठेपन से ढीला पड़ा, वरना इसका इरादा पापा से ताबिश को अपनी हरकत के लिए जूते पड़वाने का था। लेकिन क्या करता, दिलदारू से दूरी तो सुहाने रूह थी उसके लिए। ये जालिम हसीना से मुंह नहीं लगाती थी, लेकिन मन मंदिर की मूरत निगाहों के सामने तो थी। शाबाश। ताबिश थोड़ा रिलैक्स हुआ। ताबी बीवी क्या है? यारों ने जरा कंफ्यूज अंदाज में पूछा। जो दिलदारू तेरी नहीं है और तेरी अयाना मेरी है। ताबिश मिल्क शेक पर से लेते हुए गर्दन अकड़ाकर बोला। अयाना मेरी है। यारों ने कुछ सोचकर मेरी पर जोर दिया। पसे पर्दा तेरी अयाना वाले जुमले का हवाला दे रहा था। चल वे ठरकी, मेरी बीवी कोई विरासत की प्रॉपर्टी थोड़ी है जो तेरी हो गई। ताबिश ने फौरन झिड़का। ताबी। यारों ने एहतजाज किया। मैं ताबी, मेरी बीवी तेरी भाभी। नाउ गुड नाइट। और खबरदार जो तूने कल कोई बेगैरती का मुजाहरा किया तो सोच लेना दिलदारू गायब हो जाएगी। यारों को ठीक ठाक धमकाकर वो अंदर आ गया था, जहां अनाया सरता पाक कंफर्टर में घुसी हुई थी। मिस्टर मुसव्विर, मोहतरमा वालिदा की तरफ से आपके नाम पैगाम है कि आप अपनी चच्ची मुसव्वरा को बजाते खुद यूनिवर्सिटी ड्रॉप करें। बसूरते दीगर आपको मुसव्वरा की तालीम का हर्ज होगा। कॉफ़ी के सिप लेते हुए ज़ुलू रैन जो 2 दिन से दिन रात एक करके कैनवस पर उतरी अपनी एक तहाई मुसव्वरी की खामी खूबी पर गौर व फिक्र कर रहा था, आरज़ू की चहकती शरीर आवाज़ पर इस जानिब मुतवज्जे हुआ।
ड्राइवर कहाँ है? आरजू की शरीर मुस्कुराहट को इग्नोर करके इसे संजीदगी से पूछा। ड्राइविंग की सलाहियत से मालामाल शौहर जब घर पर मौजूद है तो वे ड्राइवर को क्यों जहमत कर दें? मतलब शौहर तो ऑफिशियल शोफर होता है ना। और आरजू, जुल्लू रैन के साथ लहजे में तंबीहा थी। आरजू ने दांतों तले लब दबाकर हौले से कान की लो को छुआ। मम्मा ने कहा था कि आप ही अपिया को लेकर जाएंगे। अपिया ने मना करने की कोशिश की लेकिन मम्मा नहीं मानी। यू नो मम्मा ना। आरजू ने कंधे अचकाए। जुल्लू रैन ने एक सर्द सांस लगा के सपोर्ट की। ये सब तो होना ही था, इसने खुद कबूल किया था। अपिया पोर्च में इंतजार कर रही हैं, आ जाएं आप। मैं भी चलती हूँ, एफल टावर वरना लेट लेट कर रोने लगेगा। वो अफनान पर बिगड़ती उल्टे कदमों वापस हुई। जुल्लू रैन ने कौफ से घड़ी पर नजर डाली और गहरी सांस फिजा के सपोर्ट करता बालों को कोने में कैद करके गाड़ी की चाबी लिए स्पॉट तासुरात के साथ बाहर निकला। आनी ने कहाँ फंसा दिया मुझे। मेरी शक्ल देखकर तो यूं भी इनका गुस्सा आसमान को छूने लगता है। ऐसे में मेरी जिम्मेदारी। आनी ने इनके सर थोप दी। अब सबका हिसाब किताब वो मुझसे विभाग करेंगे। अल्लाह मियाँ, आपको मैं ही मिली थी इन जल्लाद मुसव्विर की जाल में फंसाने के लिए। वो इस तराबी कैफियत में नाजुक उंगलियों पर सितम ढाती बेख्याली में बावाज़े बुलंद खुद कलामी कर रही थी। जल्लाद की शान में कसीदे पढ़ लिए हों तो यूं नहीं चलें, या भी कुछ कसर रहती है। डोंट वरी, मैं इंतजार कर सकता हूँ। निहायत सर तंजिया आवाज पर वो बिच्छू के डंक लगे शख्स की तरह उछली। सॉरी सॉरी, मैंने ऐसा नहीं कहा। मुकाबिल की सर्द आवाज पर तो मानो याकूत की धड़कनें सर्द पड़ गई थीं। पहली बार तो दिल के अलावा इसने खुद कलामी की थी और पकड़ी भी गई थी। मैंने कब कहा कि तुमने कुछ कहा है? वो तो मेरे कान बज रहे हैं आजकल। मुसव्विर साहब की तंजिया सलाहियत को सलाम। मैंने सच में ऐसा कहा। मेरा मतलब नहीं कहा इस तरह, मतलब से मतलब। इनफ। याकूत को खौफ से उल्टा सीधा गर्दान करता देख वो नीचे आवाज में गरजा। याकूत ने फिलफौर सर झुकाया। तुम्हारी इस मतलब की गर्दान में मुझे कोई दिलचस्पी नहीं है और ना ही मेरे पास फारिग वक्त है ज़ाया करने के लिए। वाकई यूं नहीं जाना है तो बताओ, वरना पसीना साफ कर अंदर जाओ। वो सर से लहजे में बोल के लंबे लंबे डग उठाता आगे बढ़ गया। उस रात के बाद दोबारा ना वो याकूत को इनक्सी लाया था न वो खुद आई थी, क्योंकि वाकई इसके पास पहरेदारी के लिए फालतू वक्त नहीं था। लेकिन आज मोहतरमा से सामना हुआ तो मोहतरमा ने सारी कसर ही पूरी कर दी थी। पहले से जल्लाद के एजाजी खिताब से नवाज कर, फिर खौफ से घुघिया कर। अब अपना चेहरा साफ करने के लिए मैं कोई अर्जी नामा पेश करूं आपकी खिदमत में, या बस लफाजी गुजारिश से मामला रफा दफा हो सकता है? इसकी शफाफ जबीन पर शबनमी बूंदों को अब तक चमकता देख गाड़ी स्टार्ट करते मुसव्विर का एक और तंज का तीर मसूल हुआ। जी। याकूत ने फुल डैशबोर्ड से टिश्यू उठाकर पेशानी साफ की, लेकिन दिल की रफ्तार इतनी तेज थी गोया 100 किलोमीटर की रेस कराई हो। फिर महताब सी रोशन जबीं और हथेली तलवों का नाम होना तो वाजिब था। इंटरेस्टिंग। जी। जुल्लू रैन की पूरी सरार आवाज पर खुद से उलझी याकूत ने चौंक कर ड्राइविंग सीट की तरफ देखा, लेकिन वो उसकी तरफ नहीं बल्कि सामने मुतवज्जे था। भैयू। इसकी सर्द नजरों का ताकुब करने पर नजर सामने रोड के बिल्कुल दरमियान में खड़ी चमचमाती सी गाड़ी पर ठहरी, जिसके पास इजहाद खड़ा इन्हीं की गाड़ी की तरफ मुतवज्जे था। सन ग्लासेस हाथ में थे, इसलिए भी बड़ी सुनहरी बड़ी आंखें साफ वो जुल्लू रैन की सर्द आंखों पर गड़ी महसूस कर सकती थी। दो पहाड़ों के तसादुम पर होने वाली तबाही का सोचकर याकूत का चेहरा खौफ से सफेद पड़ रहा था। उतरना मत गाड़ी से, मैं आता हूँ। वो बिना उस खौफ और रात से नीम जान हो रही मोम की गुड़िया पर नजर डाले डोर खोलकर बाहर निकला और जारहाना कदम उठाता हुआ चंद सेकंड में इजहाद तक पहुंचा। फायदा क्या है जमाने में, खसारा क्या है? खाक हो जाएंगे हम लोग, हमारा क्या है? देख है उम्र रवां, ख्वाहिशें रह जाएंगी। तुम गुजर जाओगी चुपके से, तुम्हारा क्या है? होंगे आप इस शहर के नामी और ग्रामी रईसज़ादे मिस्टर, लेकिन ये सड़क कतई आपकी बेशबहा मलकियत में शुमार नहीं होती। बेहतर होता अगर आप अपनी गाड़ी के मसाइल अपने वसी पोर्ट से देख कर निकलते। वो सर्द नजरें इस पर गाड़े चुपते लहजे में बोला। गुजरे सालों ने तंज करना खूब सिखा दिया है तुम्हें, इम्प्रेसिव। आजाद इसकी गनपटी की फटफड़ाती रग पर नजर गाड़ी मुतबस्सम आवाज में बरसों शनासी की महक लिए बोला। व्हाट? इसके दोस्ताना अंदाज पर जुल्लू रैन ने बेयकीनी से तड़प कर इसका चेहरा देखा। न जाने क्यों, लेकिन इस 32-33 साल मर्द में से अपना यार 13-14 साल उखड़ मिजाज और जिद्दी आज नजर आया था। गाड़ी हटाएं मिस्टर, हम लेट हो रहे हैं। वो सर झटक कर तलखी से बोला।
برسوں پہلے اس کے آس کی قربانی دے کر آزاد وڑائش نے اپنی وراثت کی بنیاد رکھی تھی، اور اب جس شخص میں اس کی چشم فریب آس کا عکس دیکھ رہی تھی، در حقیقت وہ شخص اس کے یار کا قاتل تھا۔ اس سے سختی سے خود کو باور کرایا، لیکن دلوں کی شناسیوں کو اجنبیت کی دیوار کھڑی کر رہا دماغ جھٹلانے میں بری طرح ناکامیاب ٹھہرا تھا۔ ضدی دل اس کی سرزنش پر ہمیشہ کی طرح خاموش رہنے کے بجائے ضدی خود سر بچے کی طرح اس برسوں کے بھٹکے شخص کو خود میں سمو لینے کی ضد کر رہا تھا۔ تبھی وہ جلد از جلد اس ناپسندیدہ شخص کی نظروں سے دور جانا چاہتا تھا۔ تمہیں یاد ہے تم جب مجھ سے ہارنے لگتے تو اکثر مجھے دھمکی دیتے تھے کہ ایک دن گڑیا کو تم مجھ سے چرا لو گے۔ جواباً میں کہتا تھا ایسا ہوا تو میں تمہاری جان لے لوں گا۔ وہ مبہم سا مسکرا کر لہجے بھر کر رکا۔ لیکن دیکھو آج وہ دن آ گیا، تم نے حقیقتاً میری گڑیا کو چرا لیا۔ زبان کے پکے نکلے یار تم۔ میں فضول میں تمہیں پھٹو کہتا تھا، کال پر تو قائم میں نہیں۔ وہ دانستہ جملہ ادھورا چھوڑ کر مسکرایا۔ انابی لبوں پر بے شک مسکراہٹ تھی، لیکن سنہری سرخی مائل آنکھوں میں درد، کسک، بے چینی، اضطراب، نارسائی، لمبے ابلا پائی کے سفر تھکن ہلکورے لے رہی تھی۔ مقابل بھی ذل رین راحت تھا، تخیل کی دنیا کا بے تاج بادشاہ، نفسیات سمجھنے میں جس نے کمال حاصل کیا تھا۔ وہ ایک نظر میں اس کی خوبصورت مسکراہٹ میں پوشیدہ درد کی کراہ کو محسوس کر گیا تھا، لیکن وہ اس شخص پر ترس نہیں کھانا چاہتا تھا۔ تبھی زہر میں ڈوبا طنز کا تیر چھوڑا۔ تو لے لو جان، تمہارے لیے کسی کی جان لینا کون سا مشکل ہے؟ وہ دونوں ہاتھ سادہ سے ٹراؤزر کی جیب میں اڑسا تمسکر سے بولا، لفظوں اور نظروں میں ایسے ٹوٹے دل کی زہریلی چبھن تھی کہ مقابل مسکرا رہے آزاد کی نس نس لہو لہان ہو گئی۔ اس نے لب بھینچ کر سینے سے اٹھ رہے درد کی لہروں کو برداشت کرتے ہوئے زخمی نظروں سے اپنے یار کو دیکھا، جو کبھی اس کی ایک آہ پر تڑپ جاتا تھا اور آج مشکل یا ناممکن تو واقعی نہیں میرے لیے، لیکن کیا کروں، بس نے بے بس کر رکھا ہے، ورنہ اپنے کال پر تو جان کا صدقہ بھی پیش کرنے سے وڑائش قدم پیچھے لینے والوں میں سے نہیں ہے۔ وہ پھیکی مسکراہٹ کے ساتھ بولا، کال پر قائم و دائم رہنے والے فلسفے کو آپ معاف ہی رکھیں وڑائچ صاحب۔ جھوٹی شان کا علم بلند رکھنے کے لیے آپ حد سے گزر جانے کا فن جانتے ہیں، لیکن آپ کو اطلاع بتا دوں، آپ میری جان بھی لے لینا مجھے خاک فرق نہیں پڑے گا۔ جانتے ہیں کیوں؟ وہ دو قدم اس کے قریب ہوتا نفرت بھرے انداز میں استہزائیہ بولا، یوں تو آپ کے وڑائش محل اور عالی شان سلطنت سے اپنے یار کو زندہ درگور کر کے واپسی کے قدم اٹھاتے ہوئے میں نے عہد کیا تھا کہ زندگی میں کبھی کسی موڑ پر ہمارا آمنا سامنا نہ ہو، لیکن کہیں ایک حسرت بھی دفن ہوئی تھی کہ اے کاش ایک بار ہمارا سامنا ہو، اور جو اذیت کی داستان تم نے میری باب حیات میں رقم کی ہے، اس کا ایک سطر میں تمہاری کتاب زندگی میں تحریر کروں، تاکہ تمہیں بھی سمجھ آئے اذیت کہتے کسے ہیں، تکلیف ہوتی کیسی ہے، کسی اپنے کو کھونے کا درد نام کس چیز کا ہے۔ تکلیف ہوئی نا اپنی بہن کا سن کر؟ آزاد لب بھینچے ہنوز زخمی نگاہوں سے اس کے سرد نقوش سے جھلک رہی گہری اذیت کے بدنما رنگوں کو دیکھ رہا تھا۔ لیکن جانتے ہو تمہارا یہ درد میرے درد کا پاسنگ بھی نہیں ہے، کیونکہ تم اپنی بہن سے محض محبت کرتے ہو، وہ بھی شاید، لیکن مجھے اپنے یار سے عشق تھا۔ تم نے میرا عشق مجھ سے چھینا، میرا آز مجھ سے چھینا۔ تم شدت جذبات میں کہتے ہوئے سلگتی کن پٹیوں کے ہمراہ جھبڑے بھیج گیا۔ ایک درد مستقل کی لپیٹ میں آ کر پہلی بار اپنا دل کھولا بھی تو کس کے مقابل، جو اسی سب کی وجہ تھا۔ وہ تذبذب کا شکار ہوا۔ اگر میں نے چھین لیا تو تم نے تلاش کیوں نہیں کیا؟ چند پل اسے تذبذب کا شکار دیکھنے رہنے کے بعد آزاد نے خوشگوار مگر ٹوٹے لہجے میں شکوہ کیا، جس پر ذوالنورین کا اعصابی تناؤ بڑھا۔ تلاش انہیں کیا جاتا ہے جو کڑی آزمائش کے صورت گردش وقت میں بچھڑ جائیں اور آپ کے اندر امید زندہ ہو کہ وہ حیات ہیں، لیکن جو اپنے مفاد کے لیے ظاہری عیش و عشرت کے لیے آپ کو ٹھکرا کر روک کے حیات دے جائیں، ان پر تو ماتم بھی حرام ہے۔ اس کا جرأت مندانہ شکوہ گویا ذوالنورین کے اندر باہر آگ بھڑکا گیا تھا۔ چاروں جانب اپنے وجود سے تباہی پھیلا کر کس لگاوٹ سے وہ شکوہ کر رہا تھا، گویا سارے حالات میں واحد وجود مظلوم و معصوم ہو، یا شاید سچ میں ہی وہ مظلوم تھا۔ تو اپنے انتقام کی آگ کو ٹھنڈا کرنے کے لیے تلاش کر لیتے اپنے آس کے قاتل کو۔ مصور ہو ملکوں ملکوں گھومنا لگا رہتا ہے، مشکل تو نہ ہوتا تمہارے لیے؟ آزاد نے بھی جیسے ٹھان لیا تھا، آج وہ اس کے اندر کے ہر زہر کو اپنی رگوں میں اتارے گا، اس کے ترکش کے ہر تیر کے لیے فراق سینہ پیش کر دے گا۔ جو انتقام کا صحیح لفظوں میں حقدار ہے، ان سے انتقام لے رہا ہوں، کیونکہ میرا قصور میرا اپنا آپ ہے۔ میں نے فریب پر اعتبار کیا، میں نے ایک دھوکے باز کو یار کہا، میں نے ایک مفاد پرست سے خلوص کا بندھن جوڑا، انتقام تو میرا خود سے بنتا ہے۔ وہ لہو رنگ شعلہ لپکاتی نظریں اس پر گاڑے خود اذیتی سے بولا،
اس کی نفرت کے شعلوں سے آزاد کو اپنا وجود خاکسر ہوتا محسوس ہوا. وہ چاہ کر بھی مزید اس جرح کو طول نہ دے سکا. صرف ذوالنورین راحت ہی نہیں، آج بھی اپنے یار سے عشق کی حد تک محبت کرتا تھا، لیکن اس کی اذیت کے آگے وہ بس ہو گیا تھا. بہت کچھ کہنے کی خواہش لبوں پر دم توڑ گئی تھی. اب گاڑی ہٹائیں وڑائچ صاحب. وہ اسے بت بنا دیکھ سیٹ مہری سے بولا، جب اپنے کپ پر آہٹ محسوس کر کے اس نے گردن موڑی اور ہاتھ مڑوڑتے ہوئے یاقوت کو وہاں بھیگے ہراساں چہرے کے ساتھ کھڑا دیکھ اس کی کنپٹی پھولتی رگیں مزید پھڑپڑانے لگی. میں لیٹ ہو رہی ہوں، چلیں؟ وہ بنا آزاد پر نظر ڈالے حلق تر کر کے جلدی سے بولی. وہ ہنکارا بھر کے ایک نظر دھواں چہرے کے ساتھ کھڑے آزاد پر ڈال کر گاڑی کی طرف بڑھا. بھائیو. وہ ہمت کر کے گاڑی سے نکل تو آئی تھی، لیکن آزاد اپنے درمیان موجود 2 قدم کا فاصلہ مٹانا صدیوں کے مسافت طے کرنے کے مترادف تھا. گڑیا، بھائیو آپ سے ملنے آئیں گے. ابھی آپ جاؤ. ملنگ مصور پر وجد کی کیفیت طاری ہوئی ہے، کہیں بھڑک نہ جائے. وہ اپنا درد چھپاتا مسکرا کر یاقوت کے سر پر ہاتھ رکھ کر بولا. بھائیو. سنہری آنکھوں کے سیلاب کو آرزوں پر روانی دیکھ قبل کہ وہ اپنے بھائی کے مہربان بازوؤں میں پناہ لیتی، تیز ہارن کے آواز پر اچھل کر 4 قدم دور ہوئی. ڈرو نہیں، یہ گرجنے والا بادل ہے، برسے گا نہیں. ابھی جاؤ، میں 1-2 دن میں گھر آؤں گا. وہ ذوالنورین کی نفرت بھری نظر خود پر محسوس کرتے شگفتگی سے بولتا یاقوت کی پیشانی چوم کر سائڈ پر ہٹا. یاقوت تیزی سے ہارن پر ہاتھ رکھ کر بھول چکے ذوالنورین کے پہلو میں براجمان ہوئی. اس کے سوار ہوتے ہی گاڑی ہواؤں سے باتیں کرنے لگی تھی. یاقوت کی تو ڈر و خوف سے آواز کیا، سانس بھی تھم تھم کر چل رہی تھی. ملکہ عالیہ، آپ کے ڈیسٹینیشن آ چکی ہے. براہ مہربانی فرما کر حلیہ درست کر کے گاڑی سے باہر قدم رکھیں. جھٹکے سے یونی سے گیٹ کے باہر گاڑی کھڑی کر کے اس اسپاٹ سے انداز میں بولا. یاقوت نے زور زور سے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے ڈیش بورڈ سے 4-5 ٹشو اٹھائے. آپ نے بھائیو سے بدلہ لینے کے لیے رخصتی کرائی نا؟ چہرہ صاف کرتے ہوئے نہ جانے کیسے اس کی سوچ کو الفاظ اور الفاظ کو زبان اور زبان کو اتنی اونچی آواز مل گئی کہ ذوالنورین کی سماعت فیضیاب ہو کر حیرت کے سمندر میں غوطہ زن ہوئی. کیا کہا تم نے؟ تیز سانسوں کے زیر و زبر سے ٹوٹ رہی گاڑی کی خاموشی میں ذوالنورین کی نیچی مگر پرتپش آواز گونجی. یاقوت نے حلق تر کیا. میں چلتی ہوں. وہ فوراً ڈور کھول کر نکلنے والی تھی، لیکن ذوالنورین نے اچانک بازو پکڑ کر اپنی جانب کھینچا کہ وہ بے ساختہ کٹی پتنگ کی طرح اس کے چوڑے شانوں سے لگی. ننھا سا دماغ ہے تمہارا جو اکثر غیر حاضر ہی رہتا ہے، لہٰذا اسے دل جمی سے وہیں استعمال کرو جہاں اس کی ضرورت ہے. فضول کی بھوگ دوڑ میں اسے تھکانے کی ضرورت نہیں ہے. ذوالنورین نہایت آہستگی سے اس کے ہاتھ سے ٹشو لے کر اس کی شفاف جبین کی نمی صاف کرنے لگا. یاقوت بس پھٹی پھٹی آنکھوں سے اس کی سرد آنکھوں میں دیکھ رہی تھی. اور آج جو بھی دیکھا یا سنا ہے اسے یاد رکھ کر ذہن پر دباؤ ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے. سمجھ آ گئی؟ اس نے ہولے سے اس کی کنپٹی بجائی. یاقوت نے گھنی نم پلکوں کی خفیف سی جنبش دی. ہوش و حواس میں اتنی قربت نے اس کے حواس ہی گم کر دیے تھے، حرکت کیا ہی کرتی. لیکن مصور صاحب کی نظریں ایک پل کے لیے ان مڑی مڑی خمدار نم پلکوں کے چلمن حجم سے زیادہ پھیلی سنہری آنکھوں میں چمکتی نمی گلال سنگ مرمر سے آرز ہوتے ہوئے نیم وال لبوں پر جامد ہو گئی تھی. آج کل بغاوت کا علم بلند کیے دل پہلے بھائی پھر بہن کے معاملے میں اسے نرمی برتنے اور بس ایک بار ان نیم وال لبوں کو بند کرنے کی گزارش کر رہا تھا. شاید وہ ایسا کر بھی جاتا اگر یہ تلسماتی فسون نہ ٹوٹتا. چراؤ نظریں چھڑاؤ دامن، بدل کے راستہ بڑھاؤ الجھن. تمہیں دعاؤں سے پھر بھی میں نے جو پا لیا تو کیا کرو گے؟ میں جاؤں؟ یاقوت نے بڑی ہمت سے لب کشائی کی، ورنہ اس جان لیوا قربت اور نظروں نے اس کے بقول مصور صاحب کے ننھے دماغ کو بالکل بلاک کر کے دل کی دھڑکنوں میں تلاطم برپا کر رہا تھا. رہی سہی کثر پرحدت ہی بدلی بدلی سی نظریں پوری کر رہی تھیں. ہاں جاؤ. ذوالنورین فوراً خجالت کو سر مہری میں چھپاتا پیچھے ہوا. یاقوت چھپاک سے گاڑی سے باہر نکلی. میں نے رخصتی کیوں کروائی؟ اس کے اندر سے سوال اٹھا جس کا جواب اس کے دماغ کے برعکس ہی موصول ہوا تھا، جس پر وہ تل ملا اٹھا. آزاد وڑائچ کو اذیت کا مطلب سمجھانے کے لیے اس نے سختی سے اپنے اندر اٹھ رہی سوچ کو دبا کر خود کو باور کرایا.